वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से ओवल ऑफिस में वफ्द के हमरा मुलाकात। दोनों रहनुमाओं के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात, बाहमी दिलचस्पी के उमूर समेत आलमी और इलाक़ाई सूरत हाल पर गुफ्तगू की गई। इसके अलावा वज़ीर-ए-आज़म का अमरीका और पाकिस्तान के दरमियान तिजारत बढ़ाने पर जोर। वज़ीर-ए-आज़म की अमरीका को पाकिस्तान में IT और ज़राअत के शोबों में सरमायाकारी की दावत। अमरीकी सदर ने पाकिस्तान की दहशतगर्दी के खिलाफ कोशिशों को भी सराहा। कहा, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस की कुर्बानियों को सराहते हैं। दुनिया दहशतगर्दी के खात्मे में पाकिस्तान की कोशिशों को तस्लीम करती है। इसके अलावा मुलाकात में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, अमरीकी नायब सदर JD वेंस और वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो भी मौजूद थे। मुलाकात 1 घंटा 20 मिनट से ज़ायद जारी रही। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की सलाहियतों के मुतरफ। मुलाकात से पहले ओवल ऑफिस में मीडिया से बात करते हुए कहा, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर एक इंतहाई शानदार शख्सियत हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की भी तारीफ़ की। कहा कि आज पाकिस्तान के 2 अजीम रहनुमा उनसे मुलाकात के लिए आ रहे हैं। अजीम रहनुमाओं से तिजारत समेत मुख्तलिफ पहलुओं पर गुफ्तगू होगी। भारत पर फतह, सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहिदा हुआ। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का सोशल मीडिया पर बयान। कहा, पाक अमरीका ताल्लुकात में बेमिसाल पेशरफ्त हुई। 2025 का साल कामयाबियों से भरपूर है। हाइब्रिड निज़ाम पार्टनरशिप की कामयाबियों का तसलसल है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की जानिब से ट्विटर पर यह पैगाम दिया गया। उन्होंने कहा कि भारत पर फतह, सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहिदा हुआ। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की जानिब से सोशल मीडिया पर यह पोस्ट की गई है। आगे बढ़ेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से अहम खिताब करेंगे। सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात के बाद वज़ीर-ए-आज़म का खिताब अहमियत इख्तियार कर गया। वज़ीर-ए-आज़म अपने खिताब में गाज़ा की सूरत हाल, मशरिक़ वस्ता की बिगड़ती हुई सूरत हाल और मकबूजा कश्मीर में भारतीय फोर्सेस के जुल्म सितम की दास्तान दुनिया के सामने रखेंगे। पाकिस्तान को दरपेश मौसमियाती तब्दीलियाँ भी वज़ीर-ए-आज़म का मौज़ूए बहस होंगी। पाकिस्तान को इस वक्त मौसमियाती तब्दीलियों के खौफनाक असरात का सामना है। वज़ीर-ए-आज़म इन तमाम हालात के बारे में दुनिया को आगाह करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म का खिताब रात 9:30 बजे नशर होने का इम्कान है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली से अहम खिताब करेंगे। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से वाइट हाउस में अहम मुलाकात। दोनों रहनुमाओं के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात, दिफाई मुआहिदों, इक़्तिसादी शराकतदारी और इलाक़ाई मसाइल, बिलखुसूस गाज़ा, शाम और यूक्रेन की सूरत हाल पर बात हुई। मीडिया से बात करते हुए अमरीकी सदर ने कहा कि तुर्किया अमरीका का एक अहम शराकतदार है और दोनों ममालिक ख़ित्ते में अमन व सलामती के लिए मुश्तरका हिकमत अमली अपनाएंगे। सदर ट्रंप ने आलमी मसाइल के हल में तुर्की के किरदार को सराहा। कहा कि अमरीका तुर्की के साथ करीबी ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देगा। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कहा कि अमरीका के साथ ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाना चाहते हैं। उनका कहना था कि दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ आलमी कोशिशों में तुर्किया भरपूर किरदार अदा करता रहेगा। सदर एर्दोगान ने मसला फ़लस्तीन और शाम पर तुर्की के वाज़ेह मौक़िफ़ का अयादा करते हुए कहा कि तुर्किया हमेशा अमन, खुदमुख्तारी और तरक्की का हामी है। दोनों सदूर ने स्ट्रेटजिक ताल्लुकात को वक्त की ज़रूरत करार देते हुए कहा कि इलाक़ाई बहरानों का मौसर हल सिर्फ बाहमी ताउन से ही मुमकिन है। आगे बढ़ेंगे। चेयरमैन पंजाब ग्रुप मियां आमिर महमूद ने कहा है कि छोटे सूबे बनाने के लिए नौजवानों को रीऑर्गेनाइज करने का एजेंडा लेकर आए हैं। जमहूरियत में अवाम कायल हो जाएं तो मामला पार्लियामान तक पहुंच जाता है। जो परफॉर्मेंस देगा वही आगे बढ़ेगा तो ही आवाम के लिए काम होगा। वो फास्ट यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में सेमिनार से खिताब कर रहे थे। 2030 का पाकिस्तान, चैलेंज, इम्कानात और नई राहें। फास्ट यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में सेमिनार से खिताब करते हुए चेयरमैन पंजाब ग्रुप मियां आमिर महमूद ने कहा कि 7 चीजें मिलकर मुल्क बनाती हैं। सबसे पहली चीज पब्लिक वेलफेयर है। अमन, इंसाफ, मईशत समेत दीगर पॉइंट्स इसी को सपोर्ट करते हैं। पब्लिक वेलफेयर नहीं होगी तो कामयाब मुल्क नहीं कहला सकते। अवाम को सहूलियात देने के लिए पूरी दुनिया ने खुद को डिसेंट्रलाइज किया, छोटे इंतजामी यूनिट्स बनाए। हमारे सिवा किसी मुल्क में इतने बड़े सूबे नहीं। 7 चीजें ऐसी हैं जो मॉडर्न कंट्रीज को बनाने के लिए जरूरी है। सबसे पहले जो जिक्र आता है वो पब्लिक वेलफेयर है। अमन हो, सुकून हो, आपका जान, आपकी माल, सब आप ये फील करें कि महफूज है। सोशल वेलफेयर हो, वहाँ पे इकोनॉमिक वेलफेयर हो, पॉलिटिकल वेलफेयर हो, प्रिजर्वेशन ऑफ स्टेट हो। अगर वो पब्लिक वेलफेयर कर सकते हैं और पब्लिक वेलफेयर कर रहे हैं
تو وہ کامیاب ملک کہلائیں گے. جن لوگوں نے ترقی کر سکے ہیں کہ انہوں نے اپنی چیزوں کو, اپنی گورننس کو ڈیسینٹرلائز کیا. میاں عامر محمود کا کہنا تھا کہ ہمارے صوبوں کے پاس وسائل اور پیسے ہیں لیکن مینج کرنے کی کیپیسٹی نہیں. ہماری تجویز ہے 33 صوبے بنا دیے جائیں. ڈویژنز کی باؤنڈری پر کسی کو اختلاف نہیں, یہ عرصے سے ایسے ہی چل رہے ہیں. چھوٹے یونٹس بنانے سے اخراجات میں بھی اضافہ نہیں ہوگا کیونکہ ہر ڈویژن میں پہلے سے سسٹم موجود ہے. صوبوں کے پاس پیسے ہیں لیکن اتنی بڑی مینجمنٹ کو مینج کرنے کی کیپیسٹی شاید نہیں ہے. تجویز ہم یہ کرتے ہیں کہ پاکستان کے تمام ڈویژنز کو جو 33 ہیں انہیں الگ الگ صوبہ بنایا جائے. یہ وہ ڈویژنز ہیں جس میں صدیوں سے لوگ رہ رہے ہیں اور مل جل کے رہ رہے ہیں. یہ ایسی باؤنڈریز ہیں جس میں کوئی اختلاف نہیں ہے. صوبوں کا نمبر بڑھ جائے گا, ایکسپینسز ایکچولی کم ہو جائیں گے. چیئرمین پنجاب گروپ نے کہا, ہم اپنے صوبوں کی جی ڈی پی کیلکولیٹ ہی نہیں کرتے. ہمارے ادارے اس لیے کمزور ہیں کیونکہ وہ چلانے کے قابل ہی نہیں ہیں. ہم اداروں کو چلانے کے لیے ہی یونٹ چھوٹے کرنے کی بات کر رہے ہیں. ہم الگ سے صوبوں کی جی ڈی پی کیلکولیٹ ہی نہیں کرتے. ہمارے انسٹیٹیوٹس ویک ہیں بیکاز وہ چلانے کے قابل رہے ہی نہیں ہیں. ہمارے اندر اتنی وہ رہی نہیں ہے کہ اتنے بڑے انسٹیٹیوٹس کو ہم چلا سکیں, اور جب نہیں چلا سکتے تو وہ ویک ہی ہوتے ہیں. انہی کو اسٹرانگ کرنے کے لیے ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم چھوٹے ایڈمنسٹریٹو یونٹ بنائیں تاکہ ہمارے انسٹیٹیوشنز مضبوط ہوں. چیئرمین پنجاب گروپ میاں عامر محمود کا کہنا تھا کہ جو وزیر اعلیٰ کام کرنے والا ہوگا اس کو کوئی نہیں روک سکتا. نواز شریف نے بطور وزیر اعلیٰ کام کیا اور بڑے لیڈر بن گئے. جب زیادہ صوبے بنیں گے تو ترقی کے لیے مقابلہ شروع ہوگا. ہر وزیر اعلیٰ نوجوانوں اور روزگار کے لیے کام کرے گا. پرفارمنس کی بنیاد پر آگے آنے والا ہی قومی سطح پر آئے گا. سیاسی لیڈرشپ ہمیشہ مڈل کلاس سے ہی آتی ہے. ہمارے لیڈرز کو ہمارے مسائل کا علم ہی نہیں. ایسے کبھی نہیں ہوا کہ ایک پولیٹیکل لیڈر کام کر رہا ہے, الیکٹڈ پولیٹیکل لیڈر, وہ پرائم منسٹر ہے یا سی ایم ہے, وہ کام کرنا چاہتا ہے, اس کو کام کرنا آتا ہے تو اس کو روک کوئی نہیں سکتا. نواز شریف صاحب تو چیف منسٹر بنے تھے نا, اس وقت کی گورنمنٹ نے ان کو بڑا روکا کام کرنے سے, تو انہوں نے کر لیا, پھر بھی بڑے لیڈر بن گئے. جب آپ کے 33 ایڈمنسٹریٹو یونٹس ہوں گے تو آپ کے 33 چیف منسٹرز ہوں گے. پرفارم کریں گے تو نیشنل پولیٹکس میں آ سکیں گے. دنیا میں پولیٹیکل لیڈرشپ مڈل کلاس سے آتی ہے, آرگینیکلی گرون اپ لیڈرشپ نہیں ہے. لیڈرشپ تو کہیں اور سے آتی ہے ہماری, اس کو تو ہمارے مسئلوں کا پتہ ہی نہیں ہے شاید. میاں عامر محمود نے کہا کہ کسی بھی ملک کو ترقی کرنے کے لیے 30 سال لگتے ہیں. چین اور بھارت کی مثالیں ہمارے سامنے ہیں. ملک ترقی کرے گا تو ہی نوجوان ترقی کر سکیں گے. اگر یہ ہو گیا تو نوجوان کچھ عرصے بعد اچھی سوسائٹی میں رہ رہے ہوں گے. اگر لوگ قائل ہو گئے تو یہ معاملہ پارلیمان میں بھی پہنچ جائے گا. کسی کنٹری کو ٹرن اراؤنڈ کرنے کے لیے 30 ایئرز لگتے ہیں. یہ چائنا نے ثابت کیا, یہ انڈیا بھی کر رہا ہے. ابھی تو اور زیادہ فاسٹ ہوگی نا ٹیکنالوجی اور ہر چیز, تو ابھی تو ہو سکتا ہے اس سے بھی کم لگ رہے ہوں. آپ کی طرف سے اگر ایک پبلک اوپینین فارم ہوتا ہے, لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہونا چاہیے, پھر یہ سینٹ میں بھی آئے گا اور قومی اسمبلی میں بھی آئے گا اور ہر جگہ پہ آئے گا. چیئرمین پنجاب گروپ میاں عامر محمود نے کہا کہ آج کے دور میں سوشل میڈیا بہت بڑا ہتھیار ہے. سوشل میڈیا پر ہمارے سفیر بنیں اور اس کو آگے پھیلائیں. یہ سوچنا بالکل چھوڑ دیں کہ ہم کیا کر سکتے ہیں. ہم کرنے پر آ جائیں تو سب کچھ کر سکتے ہیں. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ وفاقی حکومت بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے سیلاب متاثرین کی مدد کرے. بر وقت عالمی اپیل کرتے تو سیلاب متاثرین کی جلد اور زیادہ مدد ہو سکتی تھی. بدترین سیلاب سے فوڈ سیکیورٹی کا مسئلہ ہو سکتا ہے. وفاقی حکومت اپنی پالیسی پر نظر ثانی کرے. سیلاب سے پنجاب کو تاریخی نقصان پہنچا. بے نظیر ہاری کارڈ کے ذریعے کسانوں کی مدد کریں گے. سندھ حکومت نے خواتین کو بہتر سفری سہولیات فراہم کرنے کے لیے پنک الیکٹرک اسکوٹی کی فراہمی کا منصوبہ شروع کر دیا. بلاول بھٹو نے منصوبے کا افتتاح کرتے ہوئے کہا کہ خواتین کو آگے بڑھائے بغیر ترقی کرنا ممکن نہیں. تفصیل کے لیے رپورٹ دیکھیے. الیکٹرک اسکوٹی کی فراہمی کا آغاز کر دیا. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا کہ سندھ حکومت نے سیلاب سے متاثرہ کسانوں کو بے نظیر انکم سپورٹ کے ذریعے نقد امداد دینے کا فیصلہ کیا ہے. خواتین کو بہتر سفری سہولیات کی فراہمی بھی ہماری ترجیحات میں شامل ہے. پاکستان کا پہلے صوبہ تھا جس نے الیکٹرک بسز انٹروڈیوس کروایا. کراچی شہر پاکستان کا پہلے شہر بنا جہاں ہم نے پبلک ٹرانسپورٹ میں پنک بسز کا کانسیپٹ انٹروڈیوس کروایا. کو الیکٹرک سکوٹرز کو خواتین کے لیے خاص طور پہ انٹروڈیوس کروائے جا رہے ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا کہ بے نظیر بھٹو نے خواتین کی فلاح و بہبود کے متعدد منصوبے شروع کیے. ان کے نقشے قدم پر چلتے ہوئے ملک میں پہلی بار خواتین کے لیے پنک بس اور پنک اسکوٹی متعارف کروائی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ ویمن امپاورمنٹ کی بات کرتی ہے اور یہ آج کا جو پروگرام ہے اسی کی کڑی ہے. اور جیسے کہا گیا, دس از ناٹ جسٹ گیونگ اے اسکوٹی اور ٹرانسپورٹ ٹو a woman
It is about women empowerment. It is about giving confidence to them. सीनियर सूबाई वजीर शर्जील मेमन ने बताया कि सूबाई महकमा ट्रांसपोर्ट जल्द मुल्क की पहली पिंक टैक्सी सर्विस भी शुरू कर रहा है। Month of December we will start the pink EV taxis first time पाकिस्तान में पहली EV बसेस भी हुकूमत सिंध ने इंट्रोड्यूस की और इस खित्ते में पहली पिंक बसेस जो है फीमेल ओनली वो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने इंट्रोड्यूस की। तो वुमेन एम्पावरमेंट पे जब भी बात आती है तो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नाम आता है। बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था कि सैलाब मुतासरीन की इमदाद बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से की जाए। नून लीग ने अब तक किसी आईनी तरमीम का ड्राफ्ट शेयर नहीं किया। अगर वो आईनी तरमीम करना चाहते हैं तो पीपल्स पार्टी से बात करें, हम मुशावरत से फैसले करेंगे।